बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कराची में एक नौजवान कागज़ के लिफाफे अपने घर पर तैयार कर कर मार्केट में बेचकर अपना गुज़र बसर किया करता था। लेकिन ठहरिए, इस कहानी को आगे ले जाने से पहले अपने जहन में एक और मंज़र, एक और तस्वुर लाइए। एक बुज़ुर्ग, एक बाबा जी हस्पताल में बिस्तर मर्ग पर हैं। उनकी अकलौती औलाद जो तालीम के सिलसिले में बैरून मुल्क जिसे उन्होंने भेजा, मगर वो बादज़ा अपनी तालीम मुकम्मल करने के बाद वहीं सेटल्ड हो गई, उनका अकलौता बेटा अब इस हाल में हॉस्पिटल में जब बारहा वालिद को अपने बेटे की याद सताने लगी शिद्दत से, तो शब रोज़ वो अपने बेटे को कॉल करने लगे उसकी वतन वापसी के लिए, उससे मिलने के लिए। और उनके बेटे ने भी उनको यही बोला कि वो सुबह शाम को अगले दिन की फ़्लाइट से इंशाअल्लाह पाकिस्तान वापस आ रहा है। अपने बेटे के इसी इंतज़ार में बाबा जी कौमे में, या यूँ कहिए कि नीम बेहोशी की हालत में पहुँच गए। इस दौरान अब सूरत हाल ये थी कि बाबा जी ख़ुद उसको कॉल करने की पोजीशन में तो नहीं थे, लेकिन उनके पास मौजूद नर्स जो बाबा जी के अखलाक की वजह से और उनकी इस तकलीफ़ की वजह से उनके साथ काफ़ी हद तक अटैच हो चुकी थी, ये ज़िम्मेदारी उसने ले ली और वो बाबा जी के बेटे को सुबह शाम कॉल करने लगी कि आपके वालिद मोहतरम आपसे मुलाकात के मुश्ताक हैं, आपको मिलना चाहते हैं, आपको देखना चाहते हैं और उनकी हालत भी ठीक नहीं है। आप जितनी जल्द मुमकिन हो सके पाकिस्तान तशरीफ़ ले आइए। और बाबा जी का बेटा उसी अंदाज़ में उनको अगले दिन आने का, अगली सुबह आने का, अगली शाम आने का वादा करता चला जाता। और फिर एक शाम ऐसा हुआ कि अचानक नर्स भी कमरे में मौजूद थी और कमरे का, हस्पताल के कमरे का दरवाज़ा जो खुला तो सामने एक नौजवान, वो अधेड़ उम्र नर्स तेज़ी से पीछे की जानिब मुड़ी। उसने दरवाजे पर मौजूद एक नौजवान को देखा तो मुखातिब हुई कि बहुत देर कर दी आपने, और ये बोलते हुए वो आगे बढ़ी। उसने उस नौजवान का हाथ पकड़ा और बाबा जी के हाथ में जाकर हाथ देते हुए बोली कि लीजिए बाबा जी, आपका बेटा आ चुका है। बाबा जी आंखें तो न खोल पाए, मगर उस बेटे ने बाबा जी की हाथ की गिरफ्त अपने हाथ पर महसूस की और उनके पास ही बैठ गया। नर्स मुतमईन होकर कि बाबा जी का बेटा आ चुका है, रात की दवा वो बाबा जी को पहले ही दे चुकी थी, वो चली गई। रात भर यूं ही गुजर गई। इसी हाल में बाबा जी आंखें न खोल पाए, नीम बेहोशी की हालत, कैफियत उन पर तारी थी। और वो लड़का, वो नौजवान बाबा जी के सरहाने उनके हाथ में हाथ दिए उसी तरह से आराम से बैठा रहा। सुबह 4 बजे के करीब उस नौजवान ने महसूस किया कि बाबा जी के हाथ की गिरफ्त ढीली पड़ना शुरू हो रही है और बिलाखिर बाबा जी का हाथ लुढ़क गया। नौजवान उठा और फ़ौरन से डॉक्टर की जानिब दौड़ा। वो नर्स आई, उसने देखा और बाबा जी की मौत की तस्दीक कर दी। अब नौजवान गोया हुआ कि मुझे ये तो बताइए कि ये बुज़ुर्ग कौन हैं। जी हाँ, मेरी और आपकी तरह वो नर्स भी शशदर रह गई। उस नौजवान ने नर्स से सवाल किया कि ये बुज़ुर्ग कौन है। इस सवाल पर, जी हाँ, मेरी और आपकी तरह नर्स भी शशदर रह गई कि क्या ये तुम्हारे वालिद मोहतरम नहीं? नौजवान बोला, नहीं, मैं तो अपने किसी दोस्त की अयादत के लिए हॉस्पिटल आया था और उनके कमरे की तलाश में जब मैंने इत्तफाकन इस कमरे का दरवाज़ा खोला तो आपने मुझे बाबा जी का बेटा जानकर मेरा हाथ उनके हाथ में दे दिया। अब जब मैंने अपने हाथ पर बाबा जी की
بابا جی کے ہاتھ کی گرفت محسوس کی تو مجھے شرم آئی، مجھے حیا آئی بابا جی سے کہ میں اپنا ہاتھ ان کے ہاتھ سے چھڑا لوں۔ میرے ادب نے یہ گوارا نہ کیا کہ میں اپنا ہاتھ ان کے ہاتھ سے چھڑاؤں اور ان کو تکلیف ہو۔ تو ناظرین محترم، جی ہاں، یہ احساس، انسانیت کا یہ احترام اور بڑوں کا یہ ادب، یہی کسی فرد کی ترقی میں بنیادی عوامل ہو سکتے ہیں۔ اگر کامیابی اور ترقی کے مروجہ کانسیپٹ کو، اسی رائے کو ہی کامیابی مان لیا جائے کہ ایک اچھی ملازمت، ایک اچھا کاروبار، ایک بڑی گاڑی، اگر ہم ان سب کو ہی کامیابی مان لیں موجودہ دور کے مطابق، تو یہ تمام چیزیں بھی دل کی ان کیفیات کی مرہون منت ہیں، احساس کی مرہون منت ہیں، احسان کی مرہون منت ہیں۔ کیسے، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ میں نے اپنی گفتگو کا آغاز کراچی کے ایک نوجوان کے واقعے سے کیا، اور یہ واقعہ ہمارے ملک کے معروف کالم نگار اور منفرد انداز کے کالم نگار جناب جاوید چودھری اپنے ایک کالم میں نقل کرتے ہیں کہ وہ نوجوان جو اخبارات کے لفافے گھر پر بنا کر بیچا کرتا تھا، یہ وہی نوجوان تھا جو ہسپتال میں اپنے کسی دوست کو ملنے کے لیے گیا، لیکن جب اس رات اس کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا تو وہ نوجوان کہتا ہے کہ اس رات کے بعد میری زندگی کا انداز بدل گیا۔ وہ رات میرے لیے ٹرننگ پوائنٹ تھی۔ اس رات کے بعد اللہ رب العزت نے مجھے ایسی برکتیں عطا فرمائیں کہ میں جس کام میں بھی ہاتھ ڈالتا ہوں گویا زمین اس کے لیے سونا اگلنے لگی۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے کاروبار کو، اس چھوٹے سے کاروبار کو، گھر پر بننے والے لفافوں کے کاروبار کو اتنی وسعت اور ترقی دی کہ وہ گھر سے نکل کر کارخانے اور فیکٹریوں اور پھر کئی فیکٹریوں تک تبدیل ہو گیا، اور بعد ازاں وہی نوجوان پاکستان کا ایک معروف تاجر اور ایک ارب پتی تاجر بن گیا۔ تو ناظرین محترم، اس ساری گفتگو کا مقصد یہ ہے کہ جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی فرمایا، ایک حدیث پاک کا مفہوم ہے، وہ ہم میں سے نہیں جو ہمارے چھوٹوں پر شفقت نہ کرے اور ہمارے بڑوں کا احترام نہ کرے۔ تو میں اپنی پچھلی ویڈیو کی طرح یہاں بھی یہ عرض کروں گا کہ آگے بڑھنے کے لیے جو سب سے پہلا قدم ہے، جسے ہمیں اپنی شخصیت کا حصہ بنانا ہے، اپنے معمولات کا حصہ بنانا ہے، وہ ادب ہے۔ ادب کامیابی کی پہلی سیڑھی ہے، اور اس کے بعد اگلا مرحلہ کیا ہو سکتا ہے، انشاءاللہ ہم آنے والی ویڈیو میں اس پر بھی گفتگو کریں گے۔ KKR یوٹیوب آفیشیل پر دیکھتے رہیے پروگرام۔